3 भाइयों ने अपनी मासूम बहन को औलाद की खातिर जिंदा दफन कर दिया। उनको लगता था यही हमारे घर में काला साया है। बहन को जिंदा दफनाने के बाद जब उनके घर में औलाद हुई तो उन बच्चों को देखकर सबकी रूह लरस गई। एक बच्चे के कान ही बकरी जैसे और बाकी बच्चों के बारे में सुनकर आप सबकी रूह लरस जाएगी। ये वाकया आप सबके ईमान को ताज़ा कर देगा, इसलिए इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। पुराने वक्तों की बात है, एक खुशहाल घराने में 3 बेटे अपने बूढ़े माँ बाप के साथ रहते थे। उनकी कोई बहन न थी। वो हर वक्त अपने माँ बाप से कहते, हमारी भी कोई बहन होती तो हम उसके नाज नखरे उठाते। वो हमें भैया कहकर पुकारती। बहनों के बिना तो घर बहुत सूने लगते हैं। फिर कुछ अरसे के बाद अल्लाह ताला ने उनकी दुआ सुनी। बूढ़े माँ बाप को एक नन्ही परी और भाइयों को बहन मिली। भाई अपनी लाडली बहन को पाकर बहुत खुश थे और सबने प्यार से मिलकर उस बहन का नाम जुलेखा रखा। फिर बूढ़े माँ बाप ने अपने तीनों बेटों की शादी कर दी। जुलेखा अभी छोटी थी, तकरीबन 14 साल की। खुदा की करनी ये हुई, कुछ महीनों के बाद जुलेखा के माँ बाप इस दुनिया में ना रहे। जुलेखा अपने माँ बाप के इंतकाल के बाद 3 भाइयों के साए में पल रही थी। घर में जायदाद, इज्जत और सुकून सब कुछ था, मगर एक कमी थी। तीनों भाइयों के यहाँ औलाद नहीं थी। जुलेखा नरम दिल, खिदमत गुजार और खामोश तबीयत की लड़की थी, जो सुबह शाम अपने भाइयों और भाभियों की खिदमत में लगी रहती। वो सबकी खुशी के लिए खुद को कुर्बान कर देती, लेकिन वक्त के साथ साथ उसकी नेकी और खूबसूरती ही सबके दिलों में हसद बनने लगी। उस गांव में मुसलमान घराना सिर्फ जुलेखा और उसके भाइयों का था। बाकी सब बुतों की पूजा करने वाले, बेटियों से नफरत करने वाले और झगड़ा फसाद करने वाले लोग थे। उन लोगों को जुलेखा से सख्त नफरत थी। वो सोचते थे, कोई भाई इतना प्यार भी अपनी बहन से कर सकते हैं। हमारे यहाँ बेटियों को जिंदा दफना दिया जाता है और ये मुस्लिम लोग अपनी बेटियों से कितना प्यार करते हैं। और भाभियां भी जुलेखा को हथेली का छाला बनाकर रखती हैं। हमें कुछ ना कुछ करना होगा। उनका एक बड़ा बुजुर्ग था जिसका नाम था देवीदास। गांव वाले सब देवीदास के पास गए और कहने लगे, हमें इस मुस्लिम घराने से सख्त नफरत है। वो भाई अपनी बहन से इतनी मोहब्बत कैसे कर सकते हैं, जबकि हम तुम्हारे हुक्म पर बेटियों को पैदा होते ही जिंदा दफन कर देते हैं। देवीदास खिलखिलाकर हंसा और कहने लगा, तुम क्यों फिक्र करते हो? मैं एक ऐसा खेल खेलूंगा कि वो भी अपनी बहन को एक दिन जिंदा दफन ही करेंगे। मैं उनके जहन में ऐसा फतूर भर दूंगा, उन भाइयों को अपनी बहन से इस कदर नफरत हो जाएगी, तुम लोग अपनी आंखों से देखोगे। और ये काम मैं खुद करना चाहूंगा, बस तुम आगे आगे तमाशा देखते जाओ। इधर जुलेखा के भाइयों की जब से शादी हुई थी अभी तक कोई औलाद न थी। जुलेखा अपने भाइयों और भाभियों के लिए दुआ मांगती, ऐ अल्लाह मेरे भाइयों को औलाद अता कर। उसके भाभियां भी बेहद परेशान रहती कि हम बे औलाद हैं, और भाई भी ये सोचते कि कल को हमारी बहन तो शादी करके अपने घर चली जाएगी, और अगर हमारी औलाद ना हुई तो इतनी जमीन जायदाद का कौन वारिस होगा। उन्होंने अपनी बीवियों के बहुत इलाज करवाए, लेकिन कोई अफाका ना हो सका। इधर देवीदास ने अपना भेष बदला और गलियों में पुकारने लगा, है कोई अल्लाह का बंदा जो मुझे एक रोटी खिलाए? फकीर की दुआ लगेगी, अल्लाह उसकी झोली को मीठी मुराद से भरेगा। ये आवाज जुलेखा की बड़ी भाभी के कानों में पड़ी तो वो फौरन रोटी लेकर बाहर आई और फकीर को रोटी दे दी। फकीर ने रोटी पकड़ते हुए जुलेखा की भाभी रुकैया से बोला, तुम काफी अरसे से तड़प रही हो बेटी, मुझे पता है तुम्हारी औलाद नहीं है। रुकैया के दिल को यकदम झटका सा लगा कि ये तो कोई पहुंचा हुआ अल्लाह वाला फकीर है। वो रोने लगी और कहने लगी, बाबा जी आपको कैसे पता कि मैं बे औलाद हूँ? देवीदास बोला, मुझे नहीं पता होगा तो किसको पता होगा? तुम्हारे घर में एक मनहूस साया मुंडला रहा है जो तुम तीनों औरतों की गोद भरने नहीं दे रहा। अगर उस साये को जड़ से खत्म ना किया गया तो तुम सारी जिंदगी बे औलाद रहोगी। रुकैया बोली, बाबा जी कौन सा साया है? क्या आप हमारी मदद कर सकते हो?
देवी दास बोला, क्यों नहीं बीबी, जब तुम्हारे शौहर शाम को घर आए तो उन्हें मेरे पास भेजना। उनको बोलना फलां जंगल में एक कुटिया है, वहां बुजुर्ग तुम्हें बुला रहे हैं। अगर औलाद चाहिए तो उस बुजुर्ग की बात जरूर सुन के आओ। इतना बोलकर देवीदास वहां से चला गया। उसका तीर सीधा निशाने पर लग गया था। शाम को जब तीनों भाई घर वापस आए और अपनी बहन जुलेखा को गले लगाकर कहने लगे, प्यारी गुड़िया, तुम्हें देखकर तो हमारी पूरे दिन की थकन दूर हो जाती है। हमारे सामने सदा ऐसे ही मुस्कुराती रहो। अल्लाह तुम्हारे नसीब अच्छे करे। बड़ा भाई असलम जब अपने कमरे में गया तो उसकी बीवी रुकैया बड़ी उदास सी बैठी थी। असलम ने उदासी की वजह पूछी तो रुकैया ने सब मामला बता दिया। असलम सोच में पड़ गया कि इस बुजुर्ग ने ऐसा कौन सा साया हमारे घर में देख लिया कि जो हम तीनों भाइयों को बुला रहा है। रुकैया बोली, जाओ ना तुम लोग बुजुर्ग के पास, क्या पता अल्लाह हमारी सूनी गोद भर दे। असलम ने तीनों भाइयों को ये बात बताई और उन्हें साथ लिया और जंगल की तरफ चल पड़े। सामने देवीदास की कुटिया थी और हाथ में तस्बीह लेकर वो बैठा था। तीनों भाई उसके करीब जाकर बैठे तो देवीदास बोला, आ गए हो बच्चा मेरे पास। जब इतना अरसा गुजर गया, अगर तुम पहले ही आ जाते तो कब के तुम्हारे बच्चे पैदा भी हो जाते और आज तुम फख्र से जी रहे होते। असलम बोला, बाबा बताओ ना, हमें ऐसा क्या करना होगा जिससे हमारे घर में औलाद पैदा हो। देवीदास बोला, बच्चा जो मैं बताने जा रहा हूँ उसे बड़े ध्यान से सुनना। तुम्हारे घर में जो मनहूस साया है वो कोई और नहीं, तुम्हारी अपनी बहन है जिसे तुम बड़ा लाडली समझते हो। असल में वही तुम्हारे मसले का हल है, तुम्हें उसे रास्ते से हटाना होगा। असलम का दिल दहल गया। क्या मतलब बाबा जी, हम कुछ समझे नहीं। देवीदास शातिर हंसी हंसते हुए बोला, मैं समझाता हूँ। अगर तुम्हें औलाद चाहिए तो तुम तीनों भाइयों को मिलकर अपनी बहन को जिंदा ही कब्र में दफनाना होगा। इसके बाद तुम्हारे घर में बच्चे की चिलकारियां गूंजेंगी। सोच लो, तुम्हें वो बहन चाहिए जो कल को ब्याह कर अपने घर चली जाएगी, या फिर वो बच्चे चाहिए जो तुम लोगों का सुकून बनेंगे। नईम जो पहले से ही लालची और कमजोर दिल का था, फौरन देवीदास की बातों पर यकीन करने लगा। असलम और करीम ने इनकार किया कि हम अपनी बहन जुलेखा को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, मगर नईम ने कहा, सोचो ना भाइयों, अगर एक जुलेखा के बदले हमारे घरों में बच्चों की हंसी गूंज जाए तो क्या बुरा है। बातों बातों में शैतान अपना काम कर गया। अगली सुबह तीनों भाइयों ने फैसला किया कि वो जुलेखा को जंगल घुमाने के बहाने ले जाएंगे, जहां साथ ही एक कब्रिस्तान भी पड़ता है। जुलेखा की भाभियां यही कहने लगी, अगर तुम्हारी एक लाडली बहन जाएगी तो 3 लाडले बच्चे भी तो आएंगे और हमारी सूनी गोद भी भर जाएगी। देर ना करो, ये काम जल्द अज जल्द कर डालो। जुलेखा कमरे में कुरान की तिलावत कर रही थी। उसे अपने भाइयों और भाभियों की इन हरकतों का कुछ पता नहीं था। इतने में असलम जुलेखा के कमरे में गया और कहने लगा, गुड़िया क्या कर रही है? हम सोच रहे हैं हमारी बहन कभी घर से बाहर नहीं निकली, सुबह क्यों ना हम तुम्हें घुमाने लेकर चलें। जुलेखा की आंखों में खुशी झलक उठी। भैया, क्या सच में आप मुझे घुमाने के लिए ले जाओगे? आप बहुत अच्छे हो भैया, मुझे कभी माँ बाप की याद नहीं आने दी आप लोगों ने। मैं हमेशा तुम्हारी लंबी जिंदगी की दुआएं मांगती हूँ। बड़ा भाई शर्मसार तो हुआ, लेकिन औलाद की खातिर वो चुप था। अगले दिन सुबह जुलेखा बहुत खुश थी। आज भाई उसे घुमाने ले जा रहे हैं। उसने अपने हाथों से खाना तैयार किया, अपने भाइयों और भाभियों को खिलाया और भाभियों से बोली, भाभी मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊंगी, तुम लोगों को घर का काम करने की कोई जरूरत नहीं, मैं आकर सारे काम भी कर लूंगी। फिर उसने चादर ओढ़ी और हंसती हुई भाइयों के साथ चल पड़ी। रास्ते में वो अपने बचपन की बातें करती रही और तीनों भाई खामोश थे। जंगल के किनारे पहुंचकर वो एक दरख्त के नीचे रुकी, जहां दरख्तों पर पके हुए आम लगे थे। जुलेखा ने कहा, भैया ये आम तो बहुत मीठे लग रहे हैं, तोड़ दूं क्या? असलम ने नरमी से कहा, तोड़ ले बहना, हम यही हैं। जुलेखा हंसी और दरख्त के करीब चली गई। फिर करीम बोला, जुलेखा
इधर ही रुकना, कहीं दूर मत जाना, हम उधर से अपना काम निपटा कर आते हैं। तीनों भाइयों ने कब्रिस्तान में जाकर एक खड्डा खोदना शुरू कर दिया। वो डर भी रहे थे, लेकिन खड्डा उन्होंने ज्यादा गहरा नहीं खोदा था और जल्दी से वापस जुलेखा के पास आए और बोले, चल जुलेखा, हम छुपन छुपाई खेलते हैं, फिर हमें घर भी तो जाना है, तुम्हारी भाभियां हमारा इंतजार कर रही होंगी। जुलेखा खुशी खुशी बोली, जी भाई ठीक है। छोटा भाई नईम बोला, जुलेखा जहां भी छुपेगी मैं उसे ढूंढ ही लूंगा और ये हार जाएगी। जुलेखा बोली, नहीं भैया, मैं ऐसी जगह छुपूंगी तुम मुझे ढूंढ नहीं पाओगे। असलम बोला, जुलेखा तू इस खड्डे में जाकर छुप जा, मैं दूसरे भाइयों को बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा और वो तुम्हें ढूंढते रहेंगे और हार जाएंगे। जुलेखा मासूम थी, बात मान ली और खड्डे में उतर गई और बोली, भैया आ जाओ, मैं छुप गई हूँ और प्लीज ज्यादा इंतजार मत करवाओ, मुझे इस खड्डे में डर लगता है। लेकिन उन भाइयों की आंखों पर तो देवीदास ने ऐसी पट्टी बांध दी थी कि उनके दिल बहुत सख्त हो चुके थे। जैसे ही जुलेखा खड्डे में उतरी, तीनों भाइयों ने नजरें एक दूसरे से मिलाई। असलम का दिल कांप गया। वो बोला, नईम ये हम क्या कर रहे हैं, ये तो हमारी बहन है। मगर नईम ने कहा, अगर अब पीछे हटे तो कभी औलाद ना होगी। देवीदास ने कहा है, यही वक्त है। करीम चुप था, आंखों में आंसू थे, मगर हाथों में बेलचा थाम लिया। तीनों ने आहिस्ता आहिस्ता मट्टी डालना शुरू कर दी। जुलेखा जमीन से डरते हुए आवाज निकाल कर बोली, भैया ये तुम क्या कर रहे हो, ये मेरे ऊपर मट्टी क्यों डाल रहे हो? भैया मैं इसमें घुट कर मर जाऊंगी, ऐसा मत करो भैया, मैं तो तुम लोगों की लाडली बहन हूँ, तुम्हारे लिए हर वक्त दुआएं करती हूँ, मुझे छोड़कर मत जाओ भैया, मैं मर जाऊंगी। बड़े भाई की आंखों में आंसू तो आए, लेकिन रहम ना आया। जुलेखा पुकारती रह गई, मगर किसी ने जवाब ना दिया। चंद लम्हों में जुलेखा की आवाज रुक गई और मट्टी ने उसके चेहरे को ढांप लिया। तीनों भाइयों के हाथ कांप रहे थे। उसी कब्रिस्तान में एक बूढ़ा गोरकन रहता था, जो कब्र खोदने के लिए कब्रिस्तान में आया हुआ था। उसे जब हल्की हल्की चीखों की आवाज सुनी तो वो इधर उधर देखने लगा। उसे 3 आदमी एक खड्डे पर मट्टी भरते हुए दिखाई दिए। गोरकन समझ गया कि मामला कुछ और है। अगर मैंने उनको आवाज दी तो कहीं ये मेरी जान ही ना ले लें। वो डर के मारे चुप रहा कि ये लोग चले जाएं तो मैं फिर बाद में इस खड्डे को खोद कर देखूंगा। इतने में जुलेखा के भाई उस पर मट्टी मुकम्मल करके चले गए, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ये जुल्म देखकर परिंदे फड़फड़ाने लगे, दरख्तों की हवाएं तेज चलने लगी। जैसे ही तीनों भाई वहां से गए, कब्रिस्तान के कोने में बैठा एक बूढ़ा गोरकन। रहमत ये सब मंजर देख चुका था। वो खौफ और हैरत में था कि कैसे भाई अपनी बहन को जिंदा दफना सकते हैं। कुछ देर बाद जब यकीन हो गया कि वो लोग वाकई जा चुके हैं, रहमत आहिस्ता आहिस्ता उस खड्डे के पास आया। उसने अपने हाथों से मट्टी हटाना शुरू की। सांस रुकी हुई थी। मट्टी के नीचे जुलेखा का चेहरा नजर आया, जिसके होंठ हिल रहे थे और सांस बहुत कम बची थी। रहमत ने जल्दी से मट्टी हटाई, पानी छिड़का और जुलेखा को गोद में उठाकर अपनी झोंपड़ी की तरफ भागा। रास्ते में वो बस यही कहता जा रहा था, बेटी हिम्मत ना हार, तेरा रब अभी जिंदा है। रहमत जुलेखा को अपने झोंपड़े में ले आया। मट्टी से अटी हुई सांसें अभी भी अटक रही थी। उसने मट्टी साफ की, पानी पिलाया और अपने पुराने जड़ी बूटियों के नुस्खे से दुआ दी। आहिस्ता आहिस्ता जुलेखा की आंखें खुलने लगी। जैसे ही होश आया, उसने हल्की आवाज में कहा, भैया कहाँ हैं? मैं तो छुपन छुपाई खेल रही थी। रहमत की आंखें नम हो गईं। उसने धीरे से कहा, बेटी जिन्हें तू भाई कह रही है वही तुझे मट्टी में दफना आए हैं। जुलेखा की सांस अटक गई, चेहरे पर बेयकीनी छा गई। वो कुछ लम्हों तक खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोला, अल्लाह गवाह है, मैंने उनका कभी दिल नहीं दुखाया। मेरे भाई ऐसा कैसे कर सकते हैं? रहमत ने उसके सर पर हाथ रखा। अल्लाह सब देखता है। तेरे भाइयों का खून सफेद हो चुका है, जो तुझे बोझ समझ रहे थे और इस खड्डे में दफना गए। अब तेरा इंतकाम नहीं, तेरा इंसाफ शुरू होगा। जुलेखा रोते हुए बोली, बाबा मैं फिर भी कभी अपने भाइयों को बद्दुआ नहीं दूंगी। बहनें तो अपने भाइयों के लिए हर वक्त दुआ मांगती हैं।
اتنا کہتے ہی زلیخا زاروں کی طرح رونے لگی۔ گورکن بولا بیٹی اب تم میرے ساتھ ہی رہو، میں تمہارا باپ بن کر خیال رکھوں گا، اور جو انسان اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتا ہے اور زبان سے بددعا نہیں دیتا تو اللہ اس کا بدلہ ضرور لیتا ہے۔ بیٹی تو چپ چاپ تماشا دیکھ کہ اللہ تعالیٰ کیسے انصاف کرتا ہے۔ ادھر زلیخا کے بھائی اور بھابیاں یہی سوچ رہے تھے کہ زلیخا اب تک مر چکی ہوگی، اور سونی گود میں بچوں کے انتظار میں خوشی تھی۔ زلیخا کے دفن ہونے کے کئی مہینے بیت چکے تھے۔ اب اس گھر میں جس میں کبھی ماتم کی صدائیں تھیں، وہاں پھر سے زندگی کے چراغ جلنے لگے تھے۔ بابیاں جن کی آنکھوں نے برسوں بعد امید دیکھی تھی، اب ماں بننے والی تھیں۔ گاؤں والے کہتے سب ہمارے بتوں کی کرامت ہے، ورنہ تم خود کے اللہ سے اتنی دیر سے اولاد مانگ رہے تھے، اب تک تمہاری گود سونی تھی۔ زلیخا کے بھائیوں کا ایمان ڈول چکا تھا، وہ اولاد کی خاطر اس قدر گر چکے تھے کہ ان کو رب کے خوف کا ذرا بھی ڈر نہ آیا، اور تینوں بھائی دن رات چہکنے لگے۔ وہ فخر سے کہتے پھرتے، دیکھا اگر ہم نے اپنی بہن کو قربان نہ کیا ہوتا تو آج ہمارے گھروں میں یہ رحمت نہ اترتی۔ کسی کو احساس نہ تھا کہ جن الفاظ پر وہ فخر کر رہے ہیں وہ الفاظ آنے والے طوفان کی بنیاد بن رہے ہیں۔ 9 مہینے گزرے، زچگی کا وقت آیا۔ اسلم بولا، دیکھا ہماری قربانی رائے گا نہیں گئی۔ نعیم نے فخر سے کہا، اب کوئی ہمیں بے اولاد نہیں کہے گا۔ لیکن جب بچوں کی پیدائش ہوئی تو دائی کی ایک دم چیخیں نکل گئیں۔ وہ ڈر گئی۔ بڑی ہمت کر کے دائی نے پہلی بار بچوں کو کپڑے میں لپیٹ کر ان کی ماؤں کے ہاتھوں میں دیا تو فضا کا رنگ بدل گیا۔ رقیہ کی گود میں جو بچہ تھا اس کے کان لمبے اور نکیلے تھے جیسے بکری کے کان ہوں۔ وہ بچے کو دیکھ کر چلانے لگی، یہ بچہ نہیں، یہ تو کوئی اور بلا لگتی ہے، میں اسے نہیں پکڑوں گی۔ دائی بولی، بیٹی جیسے بھی ہیں تمہارے بچے ہیں، پکڑو اسے۔ نازیہ کے بیٹے کی آنکھیں غیر معمولی اور پیدا ہوتے ہی لمبے لمبے نکیلے دانت تھے جیسے کسی جانور کے ہوں، دیکھنے والے کی روح لرز جائے۔ تیسرے بچے کے 2 سر تھے مگر چہرے پر ایک پراسرار نور۔ دائی کے ہاتھ کانپنے لگے۔ وہ بڑبڑائی، یہ کیا نشانی ہے؟ میں نے زندگی میں پہلی بار ایسے بچے پیدا کروائے، ان پر کوئی اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے۔ گاؤں والے جمع ہوئے لیکن ان کے چہرے پر کوئی بھی حیرانگی نہیں تھی۔ کوئی کہتا یہ جادو نہیں، کوئی بولا یہ دیوی داس کا کرشمہ ہے، ہمارے بتوں کی کرامت ہے۔ وہ لوگ بچوں کے آگے ہاتھ جوڑنے لگے، ان کی پوجا کرنے لگے۔ اگلے دن پورا گاؤں ان بچوں کو دیکھنے امڑ آیا۔ عورتیں کہتی ایسے بچے تو کبھی پیدا نہیں ہوئے۔ مرد کہتے یہ دیوی داس کی دعا کی طاقت ہے، ہمارے دیوی داس بہت پہنچے ہوئے ہیں۔ اور خود دیوی داس دور بیٹھا ایک پرسرار مسکراہٹ کے ساتھ ان بچوں کو دیکھتا رہا، جیسے وہ جانتا ہو کہ یہ ہنسی کتنی دیر کی مہمان ہے۔ رات کے سناٹے میں گاؤں کے تینوں گھروں سے رونے کی آوازیں اٹھ رہی تھی۔ رقیہ، نازیہ اور حلیمہ کے آنگن میں وہ تینوں عجیب و غریب بچے اپنی سانسیں گن گن کر لے رہے تھے۔ کسی کے کان بکری جیسے، کسی کے نکیلے دانت اور کسی کے 2 سر اور پیشانی پر مٹی کی لکیر۔ تینوں بھائی اسلم، کریم اور نعیم ایک دوسرے کے پہلو میں بیٹھے آنسو چھپا رہے تھے۔ جن خوشیوں کے لیے انہوں نے اپنی بہن کو زندہ دفنایا تھا، آج انہی خوشیوں کا رنگ ان کے لیے عذاب بن چکا تھا۔ دل چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا، کاش ہم نے یہ نہ کیا ہوتا، کاش ہم نے زلیخا کو نہ مٹایا ہوتا۔ اتنے میں گاؤں کے دروازے پر اذان کی سی آواز گونجی۔ ایک سفید ریش اللہ والے ٹاٹ کا لباس پہنے، آنکھوں میں نور، ہاتھ میں چھڑی، دھیرے دھیرے آتے ہوئے دکھائی دیے۔ لوگ حیران ہوئے کہ رات کے اس پہر کون مسافر آ پہنچا۔ وہ سیدھا بچوں کے پاس آیا، ان کی پیشانیوں پر ہاتھ رکھا اور پھر تینوں بھائیوں کی طرف گھور کر بولا، اے خدا کے مارو، یہ رب کا عذاب ہے تم پر۔ تم نے اللہ کی راہ چھوڑ کر ایک کافر جادوگر دیوی داس کی بات مانی۔ تم نے ایسا تویز اپنی بیویوں کے گلے میں ڈالا جو کہ بالکل بھی نوری نہیں تھا، ہمارے اسلام کے خلاف تھا۔ تم نے اپنی بہن کے خون سے اپنی تقدیر لکھی۔ یہ بچے تمہاری خوشی نہیں، تمہارے گناہ کی نشانیاں ہیں۔ گاؤں کے مردوں میں شور مچ گیا۔ کچھ بولے،
یہ بزرگ پاگل ہے۔ کچھ نے کہا یہ ہمارے دیوی داس کی توہین کر رہا ہے۔ ایک جوان بولا چپ رہو، یہ ہمارے ایمان کو توڑنے آیا ہے۔ مگر وہ اللہ والا خاموش نہ رہا، نگاہیں آسمان کی طرف اٹھائیں اور آہستہ سے بولا میرے رب تو جانتا ہے سچ کیا ہے، ان لوگوں پر اپنی حجت پوری کر دے۔ اگر یہ واقعی تیرے عذاب کے نشان ہیں تو انہیں بولنے کی طاقت دے تاکہ یہ گواہی خود دے سکیں، تاکہ اس گاؤں کی جاہلیت کو مٹایا جا سکے۔ اے پروردگار تو اپنی طاقت کو ظاہر فرما اور ان بچوں کو زبان دے۔ پورا گاؤں سانس روک کر کھڑا تھا۔ رات کے اندھیرے میں اچانک ہوا تیز چلنے لگی، چراغ بجھنے لگے اور ان تینوں بچوں کے جسم ہلکے ہلکے لرزنے لگے۔ لوگوں کے چہروں پر خوف کی لکیریں دوڑ گئیں۔ رقیہ چیخ اٹھی میرے بچے، انہیں کیا ہو رہا ہے؟ مگر بزرگ نے ہاتھ اٹھا کر کہا خاموش رہو، یہ اللہ کا امر ہے، یہ بولیں گے، تمہارے دلوں کے اندر دفن سچ کو بولیں گے۔ اور پھر اچانک پہلا بچہ جس کے کان بکری جیسے تھے آنکھیں کھول کر بولا، آواز معصوم مگر دل ہلا دینے والی تھی، اے لوگو، ہمارا وجود تمہاری خوشی نہیں، تمہارے گناہ کی سزا ہے۔ ہمارے باپ نے اپنی معصوم بہن کی بلی دے کر ہمیں حاصل کرنا چاہا، لیکن اللہ نے ہمیں ان کے فخر کے لیے نہیں، ان کے انجام کا پیغام دینے کے لیے بھیجا ہے۔ لوگوں پر سکتہ طاری ہو گیا۔ دوسرا بچہ جس کے پیدا ہوتے ہی لمبے لمبے دانت تھے وہ بولا، تم نے دیوی داس جیسے کافر کی بات مانی، اس کے کہنے پر ظلم کیا، حالانکہ وہ تمہیں اللہ سے دور لے گیا۔ سن لو، کالا جادو شرک ہے، اور جو شرک کرتا ہے وہ مسلمان نہیں رہتا۔ تم نے شیطان کی راہ پکڑی اور رحمان کو بھلا دیا، اس لیے تمہارے گھروں میں رحمت نہیں لعنت نازل ہوئی۔ تیسرا بچہ جو سب سے چھوٹا تھا اور جس کے 2 سر تھے، عجیب نور لیے ہوئے تھا، آہستہ آہستہ بولا، ہم زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہیں گے، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، ہم صرف اللہ کا پیغام پہنچانے آئے تھے، کیونکہ ہم دنیا کے لیے نہیں تمہارے دلوں کو جگانے کے لیے آئے ہیں۔ ہمیں صرف پیغام دینے کا حکم تھا کہ بندے کو اگر اولاد چاہیے، رزق چاہیے، رحمت چاہیے تو صرف اپنے رب سے مانگے، کسی جادوگر، کسی غیر مسلم، کسی بت سے نہیں۔ ہمارا وقت پورا ہوا، اب ہم جا رہے ہیں۔ اتنا کہہ کر تینوں بچوں نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے جیسے دعا کر رہے ہوں۔ ان کے ہونٹوں سے آخری بار کلمہ طیبہ نکلا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور پھر ان کی سانسیں ٹوٹ گئیں۔ ایک ہی پل میں تینوں کے چہرے ایسے روشن ہو گئے جیسے روشنی کے دیے جل اٹھے ہوں۔ گاؤں میں کہرام مچ گیا، عورتیں رونے لگیں، مرد زمین پر گر گئے اور تینوں بھائی بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اللہ والے نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا، اے رب، تیری نشانیوں نے ان کی آنکھیں کھول دیں، اب ان پر رحم کر، انہیں توبہ کی توفیق دے۔ گھر کے اندر اب بھی رونے کی صدائیں گونج رہی تھیں۔ دیواروں سے سر ٹکرا کر تینوں بھائی چلاتے تھے، کاش آج زلیخا زندہ ہوتی، ہم اس کے پاؤں میں گر کر معافی مانگ لیتے، اس کے قدموں سے خاک چوم لیتے، مگر اب تو وہ بھی نہیں رہی اور ہمارے یہ ننھے فرشتے بھی ہم سے چھن گئے۔ رقیہ اور نازیہ سروں پر دوپٹے ڈالے بچوں کے کپڑوں سے لپٹی ہوئی رو رہی تھی۔ گھر سے جنازے اٹھے تو ہر گلی ماتم میں ڈوب گئی۔ مردوں کے ہاتھوں میں ننھے تابوت تھے، عورتوں کے لبوں پر قرآن کی آیات۔ تینوں بھائی اپنے بچوں کے جنازے خود اٹھائے جا رہے تھے، قدم ڈگمگا رہے تھے، دل کانپ رہے تھے، اور ہر موڑ پر زلیخا کی یاد ان کی آنکھوں کے سامنے آ رہی تھی۔ قبرستان میں پہنچے تو وہ جگہ پہچان لی، وہی گوشہ جہاں کچھ عرصہ پہلے انہوں نے اپنی بہن کو زندہ دفن کیا تھا۔ اسلم بولا، انہیں وہیں دفناؤ جہاں ہم نے زلیخا کو مٹی میں دیا تھا۔ جب تینوں بھائیوں کی نظر اس جگہ پڑی تو نظر رک گئی جہاں کبھی زلیخا آرام میں پڑی تھی۔ ان کی سانسیں جیسے رک سی گئی ہوں، مٹی ہٹی ہوئی اور اسی جگہ سے ایک شاندار آم کا درخت اگایا تھا۔ شاخیں ہلکی ہوا میں سرشار ہو کر پکے پکے آم لٹکا رہی تھی، جن کی خوشبو پورے قبرستان میں گھل گئی تھی۔ اچانک آموں کے پھسلنے سی ٹک ٹک کی آواز کے ساتھ درخت سے ایک دھیمی مگر واضح سرگوشی نکلی۔
بھیا میں زندہ ہوں، وہ الفاظ جو کسی مرے ہوئے کے نہیں تھے بلکہ زندہ دل کی صدا لگے، سیدھے بھائیوں کے دلوں میں جا لگے۔ لوگ چونک کر پیچھے ہٹے، رقیہ کی چیخ رک گئی، نعیم کے ہاتھ کانپ گئے۔ اسلم نے ہاتھ میں بیلچہ مضبوط پکڑا، قدم آگے بڑھائے اور آم کی شاخ کو توڑنے کی کوشش کی۔ کہیں اندر سے آم کی ٹھنڈی خوشبو پھٹ پڑی اور پھسلن سی ہوا چلی، پھر وہی گہری مگر نرم آواز فضا میں گونجی، اے بھیا، کبھی میں تم لوگوں کی لاڈلی ہوا کرتی تھی، میرے ماں باپ زندہ ہوتے تو تم لوگ میرا یہ حال نہ کرتے۔ تم مسلمان ہو کر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر نہیں چلے۔ ہمارے نبی نے یہ زندہ درگور والا کام ختم کر دیا تھا، لیکن تمہارے ایمان پھر سے ڈول گئے۔ کیا تمہارا گھر میرے جانے کے بعد بچوں سے گونج اٹھا؟ کیا تم نے ایک بیٹی کو زندہ دفن کر کے اپنے ایمان اور اپنی خوشی کو بچا لیا؟ آواز میں کرواہٹ بھی تھی اور بے نیازی بھی، جیسے برسوں کی تکلیف ایک سانس میں نکلی ہو۔ اسلم کے ہاتھ کانپ گئے، بیلچہ اس کے بازو سے پھسل کر زمین پر گرا اور وہ خود بے اختیار پیٹھ کے بل گر گیا۔ اس کے سینے پر وہی مٹی کے چھینٹے تھے جنہیں اس نے کبھی اپنی بہن کی طرف پھینکا تھا۔ گاؤں کے سب لوگ ساکت رہ گئے، کسی کی آنکھوں میں شرمندگی کے آنسو، کسی کے لبوں پر بددعا کا گمان، اور رقیہ کے ہونٹوں سے صرف ایک الفاظ نکلا، معاف کر دے زلیخا۔ تینوں بھائی بچوں کو دفنا کر سکتے میں بیٹھے تھے، ہاتھ مٹی سے بھرے، چہرے آنسوؤں سے بھیگے ہوئے۔ ان کے لبوں پر بس ایک ہی بات تھی، ہم نے اپنی بہن کی جان لی، اللہ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اسلم نے بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا اور بول اٹھا، ہم بھی زندہ نہیں رہیں گے۔ جس بہن کو اپنے ہاتھوں مٹی میں دیا، اس کے بعد جینے کا کیا حق بچا ہے؟ نعیم نے اپنی قمیض پھاڑ کر گلے میں لپیٹی، کریم نے سینے پر پتھر مارنا شروع کر دیے۔ تینوں اپنے گناہوں کے بوجھ تلے زمین پر گرتے پڑتے چیخنے لگے کہ اے اللہ، ہم سے بڑی خطا ہوئی، ہمیں سزا دے دے، ہمیں بھی مٹا دے۔ اتنے میں قبرستان کے دروازے کی سمت سے قدموں کی چاپ سنائی دی اور ساتھ ہی ایک بوڑھی آواز گونجی، رک جاؤ بیٹو، گناہ کے بعد توبہ بھی دروازہ رکھتی ہے۔ سب کی نگاہیں پلٹ گئیں، وہی گورکن رحمت تھا، مگر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے ایک دبلی سی لڑکی بھی تھی، جس کے چہرے پر مٹی لگی تھی مگر آنکھوں میں نور چمک رہا تھا۔ زلیخا، تینوں بھائی جیسے پتھر کے بت بن گئے۔ بھابیاں یہ منظر دیکھ کر ڈر گئیں اور بھائی بولے، زلیخا تو زندہ ہے؟ اے اللہ تیرا شکر ہے، ہماری بہن زندہ ہے، ہم جیتے جی اپنی بہن سے معافی مانگ سکیں گے۔ زلیخا آگے بڑھی، ان کے سامنے کھڑی ہوئی، ہاتھوں سے اپنے بھائیوں کے سروں پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور نرم مگر بھاری لہجے میں بولی، بھائیو دیکھو، تمہاری لاڈلی تمہارے سامنے ہے، جسے اللہ رکھے اسے کون مٹا سکتا ہے؟ تم نے مجھے مٹی میں چھپایا مگر میرے رب نے مجھے زندگی دے دی۔ میں تم لوگوں کو پکارتی رہ گئی لیکن تم لوگوں نے میری آواز نہ سنی، تم نے مجھے مٹی کے حوالے کر دیا، تم نے میرا حق مارا مگر اللہ نے میرا مرتبہ بڑھا دیا۔ میں تمہیں سزا دینے نہیں آئی، میں تمہیں یاد دلانے آئی ہوں کہ ایمان تب تک مکمل نہیں ہوتا جب تک انسان ظلم کی بجائے صبر کا رستہ نہیں چنتا۔ تینوں بھائی زمین پر گر کر رونے لگے، ان کے آنسو مٹی میں جذب ہوتے گئے اور آسمان پر بجلی چمکی، جیسے اللہ نے خود گواہی دی ہو کہ جسے اللہ رکھے اسے کوئی نہیں مٹا سکتا۔ زلیخا کے یہ الفاظ فضا میں گونج رہے تھے اور قبرستان میں کھڑے سارے لوگ ساکت ہو چکے تھے۔ کچھ کے ہاتھوں سے تسبیح گر گئی، کچھ کے قدم زمین میں پیوست ہو گئے۔ ان کے سامنے وہ لڑکی زندہ کھڑی تھی جسے انہوں نے اپنے ہی بھائیوں کے ہاتھوں مٹی میں دفن ہوتے دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ روشنی سے چمک رہا تھا، آواز میں وہ نرمی تھی جو دل کے زنگ کو صاف کر دیتی ہے۔ یہ سن کر قبرستان میں کھڑے غیر مسلم گاؤں والے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، ان کی آنکھوں میں خوف اور حیرت کی ملی جلی لہر تھی۔ ایک نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، یہ وہی لڑکی ہے جو مٹی میں دفن کی گئی تھی، مگر زندہ کیسے ہے؟ دوسرا بولا، یہ تمہارے خدا کی قدرت ہے جو مٹی سے زندہ نکال سکتا ہے۔ اس پر امام صاحب آگے بڑھے، ان کے چہرے پر آنسو بہ رہے تھے،
انہوں نے بلند آواز میں کہا، ہاں یہی ہمارا رب ہے، اللہ واحد ہے، ازلی و ابدی، وہ جسے چاہے مٹا دے، جسے چاہے زندہ کر دے، کوئی اس کا شریک نہیں۔ لوگوں کے چہروں پر روشنی پھیلنے لگی، جیسے اندھیروں میں کسی نے دیا جلا دیا ہو۔ گاؤں کے بزرگ، عورتیں، بچے، سب کے دلوں پر ایک لرزہ سا طاری ہو گیا۔ ایک بوڑھی عورت جس نے ہمیشہ بتوں کے سامنے ماتھا ٹیکا تھا، زمین پر گر کر رو پڑی۔ ہم اندھیرے میں تھے، ہمیں جھوٹ بتایا گیا، دیوی داس نے ہمیں دھوکے میں رکھا۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے سب کے لبوں پر وہ جملہ آیا جس نے زمین و آسمان کو ہلا دیا۔ لیکن جیسے ہی وہ لوگ کلمہ پڑھنے لگے تو اتنے میں دیوی داس کی آواز آئی، اے لوگوں رک جاؤ، کیا کرنے جا رہے ہو؟ سب نے پلٹ کر دیکھا، دیوی داس بھاگتا ہوا آ رہا تھا، آنکھوں میں جنون، چہرے پر غصے کی لکیریں۔ وہ ہجوم کے بیچ آ کر کھڑا ہو گیا، مٹھیاں بھینچ کر چلایا، اے لوگوں تم پاگل ہو گئے ہو، تمہیں دھوکہ دیا جا رہا ہے، یہ سب ڈرامہ ہے، یہ لڑکی زندہ نہیں ہوئی، یہ سب تمہارے دین کو مٹانے کے لیے ایک فریب ہے، کوئی اللہ نہیں، مت پڑھو یہ کلمہ، یہ تمہارا مذہب ختم کر دے گا۔ ہجوم میں کچھ کمزور دل سہم گئے، ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ چند لوگوں نے قدم پیچھے ہٹا لیے، مگر کچھ جن کے دلوں میں روشنی اتر چکی تھی مضبوطی سے بولے، نہیں، ہم نے حق دیکھ لیا ہے، ہم نے سچ پہچان لیا ہے، جس نے مٹی سے زندہ نکال دیا وہی ہمارا رب ہے۔ دیوی داس نے غصے سے پاؤں پٹکا اور چیخا، اگر تمہارا اللہ واقعی سچا ہے تو اسے کہو کوئی معجزہ دکھائے، کوئی ایسی نشانی دکھائے کہ میں بھی مان لوں کہ تمہارا رب سب سے قادر ہے۔ یہ چیلنج سنتے ہی سناٹا چھا گیا، سب کی نظریں اس اللہ والے بزرگ پر جا ٹھہری جو تھوڑی دیر پہلے زلیخا کے پاس کھڑے تھے۔ وہ سفید داڑھی والے پرنور چہرے والے بزرگ خاموشی سے آسمان کی طرف دیکھنے لگے۔ ہوا تھم گئی، چرند پرند رک گئے اور بزرگ نے دھیمی مگر مضبوط آواز میں کہا، دیوی داس تو نے اپنے فریب سے ان معصوموں کے دل جلائے، اللہ کی قدرت کو جھٹلایا اور اپنی جان شیطان کو بیچ دی۔ آج اگر تیرا دل معجزہ مانگتا ہے تو سن، معجزہ تیرے سامنے کھڑا ہے۔ زندگی مٹی سے نکلی، ایمان مردہ دلوں میں جاگا، لیکن چونکہ تو آنکھ سے نشان دیکھنا چاہتا ہے تو میرا رب تجھے وہ بھی دکھائے گا، مگر یاد رکھ، جس نے دل کے بغیر دیکھا اس کی بینائی سلب ہو جاتی ہے۔ یہ کہہ کر بزرگ نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، لبوں پر دعا کی لرزش، اے میرے رب تو ہی سچا ہے، تو ہی سب پر قادر ہے۔ اگر یہ تیرا حکم ہے کہ زمین اور آسمان گواہی دیں تو آج اپنے نام کی طاقت دکھا، تاکہ یہ گمراہ لوگ ہدایت پا جائیں اور جو ضد میں ہیں ان کے قلوب پر تیری مہر لگ جائے۔ بزرگ کی زبان سے آمین نکلا ہی تھا کہ فضا بدل گئی، آسمان پر بادل گرجنے لگے، دن کی روشنی سانولے اندھیرے میں بدل گئی، زمین ہلکی سی لرزی اور قبرستان کے بیچ وہی آم کا درخت کانپنے لگا۔ درخت کی شاخوں سے چمکیلی روشنی پھوٹنے لگی، جیسے ہر آم میں سے نور کی کرن نکل رہی ہو۔ لوگوں کے چہروں پر سنہری چمک پڑنے لگی، بچے ڈر کے ماں کی گود میں چھپ گئے۔ زلیخا نے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے، آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ اتنے میں دیوی داس کے قدموں کے نیچے کی زمین ٹھنڈی ہونے لگی۔ وہ پیچھے ہٹا، مگر زمین جیسے اسے روک رہی تھی، اس کے ہاتھوں کی انگلیاں نیلی ہونے لگی اور آنکھوں سے دھواں سا نکلنے لگا۔ وہ چیخا، یہ جادو ہے، تم لوگوں کا جادو، یہ تمہارا اللہ نہیں۔ مگر بات پوری نہ کر پایا، درخت سے ایک چمک اٹھی اور وہ سیدھی دیوی داس کے چہرے پر پڑی۔ لوگوں نے دیکھا، دیوی داس کی زبان سیاہ ہو گئی، اس کی آنکھوں میں روشنی بجھ گئی اور وہ زمین پر گر پڑا۔ زمین ہلکی سی کھل گئی اور وہ اسی مٹی میں دستا چلا گیا جہاں کبھی اس نے ظلم کے بیج بوئے تھے۔ لوگوں نے دل دہل کر دیکھا، آسمان پر بجلی چمکی اور درخت کی شاخوں سے ایک واضح آواز گونجی، اللہ اکبر، وہی زندہ ہے، باقی سب فانی ہے۔ زلیخا کے لبوں سے تسبیح ٹوٹی اور وہ سجدے میں گر گئی۔ پورا گاؤں ایک ساتھ گونج اٹھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ ہوا بدل گئی، فضا میں ایمان کی خوشبو پھیل گئی۔ جن لوگوں نے شک کیا تھا ان کے چہروں پر پردے ہٹ گئے۔
ایک بوڑھے نے کہا، میں نے اپنی زندگی میں اتنی روشنی نہیں دیکھی، یہ یقیناً رب کی نشانی ہے۔ بزرگ نے سب کو خاموشی سے اٹھنے کا اشارہ دیا۔ انہوں نے کہا، یہ معجزہ دکھا کر رب نے تمہارے لیے ہدایت کا دروازہ کھولا ہے، اب تم پر ہے کہ تم ایمان کو سنبھالو یا پھر دیوی داس کی طرح مٹی میں دفن ہو جاؤ۔ یاد رکھو، اللہ اپنی طاقت دکھانے میں دیر کرتا ہے مگر اندھیر نہیں کرتا، اور جس کا دل سچ کے لیے جاگ جائے اسے کوئی باطل کبھی اندھا نہیں کر سکتا۔ زلیخا نے اپنے بھائیوں کی طرف دیکھا، وہ ساکت، حیران اور روتے جا رہے تھے۔ اسلم بولا، ہم نے رب کی نشانیاں دیکھ لی، اب ہمارے دل کبھی نہیں بدلیں گے، ہم اپنی بہن کے قدموں سے جڑے رہیں گے اور اپنی باقی زندگی سچ، محبت اور ایمان کے راستے پر گزاریں گے۔ امام صاحب نے سب کو جمع کیا، ہوا میں وہی نعرہ بلند ہوا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پورا گاؤں گونج اٹھا، فضا میں اذان کی سی کیفیت چھا گئی، درختوں کے پتے جھومنے لگے۔ دیوی داس جو پیچھے ایک پتھر کے قریب کھڑا تھا، اس کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا۔ لوگ اس کی طرف لپکے، کوئی اس پر مٹی پھینک رہا تھا، کوئی چیخ کر کہہ رہا تھا، تو نے ہمیں جھوٹے بتوں کے سجدے سکھائے، تو نے ہمیں اس رب سے دور رکھا جو ہر چیز پر قادر ہے، تو نے ہمیں گمراہ کیا، لیکن آج سچ ظاہر ہو گیا۔ دیوی داس چیخنے لگا، میں نے تو تمہارے فائدے کے لیے کیا تھا، میں خدا نہیں مانتا، مگر اب کسی کے دل میں اس کی بات کا اثر نہیں تھا۔ لوگ اس سے منہ موڑ کر زلیخا کی طرف جھک گئے جیسے وہ روشنی کی علامت بن چکی ہو۔ زلیخا نے آسمان کی طرف دیکھا، لبوں پر مسکراہٹ تھی، اور آہستہ سے کہا، میرے رب کی قدرت دیکھو، وہ چاہے تو مٹی سے ایمان کے پھول اگا دیتا ہے۔ آج یہ زمین گواہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور جس نے سچے دل سے قبول کر لیا وہ بخشا گیا۔ قبرستان میں اذان کی آواز گونجی، مگر یہ اذان کسی مسجد سے نہیں، خود ایمان سے نکلی تھی۔ اس دن گاؤں کا ہر انسان مسلمان ہو گیا، ہر بت ٹوٹ گیا، اور ہر زبان پر بس یہی صدا رہی، زلیخا زندہ ہے اور اس کا رب سب سے بڑا ہے۔ زلیخا کے بھائی جب اسے زندہ سلامت اپنے ساتھ گھر لائے تو پورا گاؤں حیرت اور خوشی میں ڈوب گیا۔ جس بہن کو وہ اپنی غلطی اور گناہ کے باعث کھو بیٹھے تھے، آج وہی بہن اللہ کی قدرت سے ان کے سامنے تھی۔ گھر کے دروازے پر قدم رکھتے ہی رقیہ، نازیہ اور حلیمہ دوڑ کر زلیخا کے قدموں میں گر گئیں، آنسو بہاتے ہوئے بولنے لگی، ہم سے بہت بڑی خطا ہو گئی بہن، ہم اندھے بن گئے تھے، ہمیں دیوی داس کے جادو نے بہکا دیا، ہمیں معاف کر دو۔ زلیخا نے اپنے نرم ہاتھوں سے ان کے سروں پر ہاتھ رکھا، مسکرا کر کہا، میری بہنوں، میں نے تمہیں دل سے معاف کیا۔ میرے رب نے مجھے زندگی دی، لیکن بدلہ لینے کے لیے نہیں دی، بلکہ معاف کرنے کے لیے دی۔ اسلم، کریم اور نعیم ایک طرف زاروں کی طرح روتے جا رہے تھے۔ زلیخا ان کے قریب آئی، ان کے کندھوں پر ہاتھ رکھا اور آہستہ آواز میں بولی، بھائیو، زندگی کا سب سے بڑا گناہ یہ نہیں کہ ہم گر جائیں، بلکہ یہ ہے کہ گر کر توبہ نہ کریں۔ رب بڑا غفور الرحیم ہے، اگر تم سچے دل سے توبہ کرو تو وہ ضرور قبول کرے گا۔ اس نے سب کو جمع کیا، چادر بچھائی، ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور گڑ گڑا کر دعا کرنے لگی، اے میرے پروردگار، تو سب کچھ جانتا ہے، تو دلوں کے حال سے واقف ہے۔ میرے بھائیوں نے مجھ پر ظلم کیا، مگر وہ تیرے بندے ہیں، ان کی توبہ قبول کر لے۔ یا اللہ، ان کے گھروں کو خوشیوں سے بھر دے، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما جو تیری فرما بردار ہو، جو تیری مخلوق کے لیے رحمت بنے، جو ایمان اور محبت کے راستے پر چلے۔ اے رب، جس طرح تو نے مجھے مٹی سے زندگی دی، اسی طرح ان کے نصیبوں کو روشنی عطا فرما۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو زمین کو تر کر رہے تھے۔ پورا گھر ساکت ہو گیا، فضا میں ایک نور پھیل گیا، جیسے رحمت کا دروازہ کھل گیا ہو۔ امام صاحب نے سر جھکا کر کہا، یہ دعا خلوص سے نکلی ہے، اللہ اس کو رد نہیں کرے گا۔ وقت گزرتا گیا، کچھ مہینوں بعد اسلم کے گھر سے بچے کی چیخ سنائی دی، پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اگلے مہینے کریم کے گھر بھی بیٹے کی پیدائش ہوئی، اور پھر نعیم کے گھر سے بھی بچے کے رونے کی آواز گونجی۔ تینوں گھروں میں روشنی اتر آئی، جیسے اللہ نے خود ان کے نصیبوں میں رحمت لکھ دی ہو۔ وہ بچے نہ صرف صحت مند تھے،
बल्कि इतने खूबसूरत कि जो भी देखता मबूस रह जाता। किसी के चेहरे पर जुलेखा जैसी मासूमियत थी, किसी की आंखों में ईमान की रोशनी, किसी के लबों पर मुस्कुराहट जो दिलों को छू जाए। गांव के लोग दूर दूर से उन बच्चों को देखने आते और कहते, ये अल्लाह की कुदरत का करिश्मा है। वही रब जिसने मिट्टी से जिंदगी पैदा की, आज उन्हीं घरों को रहमत से भर दिया। जुलेखा आंगन में खड़ी हाथ जोड़े आसमान की तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। उसके लबों से हल्की सी दुआ निकली, ऐ रब तेरा शुक्र है, तूने साबित कर दिया माफी सबसे बड़ी इबादत है और तौफीक तेरी सबसे बड़ी नेमत है। हल्की सी हवा चली, आम के दरख्त की शाखें झूलने लगी, जैसे जुलेखा की दुआ कबूल होने पर आसमान भी खुश हो गया हो। दोस्तों, ये कहानी सिर्फ जुलेखा की नहीं है, ये सबक है हर उस इंसान के लिए जो अपनी दुनिया के लालच में ईमान भूल जाता है। याद रखो, काला इल्म, जादू और शिरक अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा गुनाह है। जो शख्स अल्लाह को छोड़कर किसी गैर से मदद मांगता है, वो खुद अपनी बर्बादी का दरवाजा खोलता है। शैतान वक्ती खुशी तो देता है, मगर अंजाम में इज्जत, सुकून और नस्ल तक छीन लेता है। औलाद अल्लाह की नेमत है, किसी जादूगर के हाथ की खैरात नहीं। जो रब बेजान मिट्टी से इंसान पैदा कर सकता है, वो औलाद देने पर भी कादिर है। बस ईमान सच्चा होना चाहिए, दुआ में यकीन होना चाहिए। और जो बेटियां तुम्हारे घरों में पैदा हुई हैं, वो रहमत हैं, जहमत नहीं। याद रखना, जिस घर में बेटी को जिंदा दफन किया गया, वहां अल्लाह का कहर नाजिल हुआ, और जिस घर में बेटी की इज्जत की गई, वहां रहमत बरस पड़ी। ऐ भाइयों, बहन तुम्हारा बोझ नहीं, तुम्हारा फख्र है। जिस दिन तुम अपनी बहन का दिल दुखाओगे, उसी दिन तुम्हारा रिज्क, तुम्हारी नींद और तुम्हारी बरकत तुमसे रूठ जाएगी। और जो भाई अपनी बहन के लिए दुआ करता है, उसकी तकदीर में अल्लाह खुशी लिख देता है। जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत जादू में नहीं, ईमान में है। सबसे बड़ी करामत इल्म में नहीं, तौबा में है। और सबसे बड़ी इज्जत दौलत से नहीं, किरदार से मिलती है। याद रखो, अल्लाह माफ जरूर करता है, मगर हर बार मौका नहीं देता। इसलिए जब दिल डोलने लगे तो जुलेखा की कहानी याद रखना। अल्लाह चाहे तो मिट्टी में दफन को भी जिंदा कर देता है, और चाहे तो जिंदा दिलों को भी मुर्दा बना देता है। ईमान को संभालो, बहनों का मान रखो और हमेशा अपने रब से मांगो, क्योंकि जिसे अल्लाह रखे उसे कोई नहीं मिटा सकता। उसके बाद गांव के सारे बुत तोड़ दिए गए। लोगों ने देवीदास के मिजार की जगह एक छोटी सी मस्जिद बनाई, जहां पहली नमाज जुलेखा के भाइयों ने बाजमात अदा की। आसमान साफ हो गया, बादल छट गए और आम के दरख्त की शाखों पर नई कोंपलें निकल आईं। जैसे कुदरत कह रही हो, ईमान की जड़ जब एक बार जम जाए तो फिर कोई तूफान उसे गिरा नहीं सकता। रात के वक्त जब सब सो गए तो कब्रिस्तान की सिमत से हल्की सी सरगोशी सुनाई दी। जो अल्लाह पर यकीन रखता है, उसके लिए मिट्टी भी रहमत बन जाती है। वही गांव जो कभी बुतों की पूजा और शिर्क की तारीकी में डूबा हुआ था, अब अजान की आवाजों से गूंज रहा था। मस्जिद से सुबह की पहली नमाज खत्म हुई तो जुलेखा अपने भाइयों के साथ आहिस्ता आहिस्ता उसी कब्रिस्तान की तरफ चली, जहां उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा मौजज़ा हुआ था। आम का दरख्त अब और भी सरसब्ज हो चुका था, शाखों पर ताजा पत्ते और उन पत्तों से चमकती हुई रोशनी। जुलेखा ने आसमान की तरफ देखा और दिल ही दिल में कहा, ऐ रब, तूने मिट्टी से जिंदगी दी और अंधेरे से रोशनी, अब मुझे अपने दीन की खिदमत का मौका दे। तीनों भाइयों ने उसकी तरफ देखा। असलम बोला, बहना, हम सारी जिंदगी तेरे कदमों में रहेंगे, मगर अब हमें बता हम क्या करें। जुलेखा ने मुस्कुराकर कहा, भाइयों, अब वो वक्त आ गया है, हम इस गांव को इल्म का गांव बनाएं, जहां कभी शिर्क सिखाया गया, अब यहाँ कुरान की रोशनी फैलानी है। जहां कभी जादूगर बैठा करता था, अब वहां रब का नाम लिया जाएगा। उसके अल्फाज सुनकर तीनों भाइयों ने एक दूसरे की तरफ देखा और फैसला कर लिया। चंद ही दिनों में वो जगह जहां देवीदास की कोठड़ी थी, मस्मार कर दी गई। उसकी ईंटों को तोड़ दिया गया, मिट्टी साफ की गई और वहां एक नया मदरसा तामीर होने लगा। मजदूर काम कर रहे थे, बच्चे खेल रहे थे, औरतें दुआ कर रही थी और पूरा गांव जैसे ईमान की नई रूह में सांस ले रहा था।
महीना भर के अंदर एक खूबसूरत सा मदरसा तैयार हो गया, सादा मगर रूहानियत से भरपूर। उसकी दीवारों पर सफेद चूना मगर अंदर ऐसी रोशनी कि देखने वाले के दिल में सुकून उतर जाए। दरवाजों के ऊपर लकड़ी की तख्ती पर लिखा गया, मदरसा नूर हदायत, जुलेखा बिनते ईमान की याद में। इफ्तिताह के दौरान पूरा गांव जमा था। इमाम साहब ने जुलेखा से दरख्वास्त की, पहली तिलावत वो खुद करे। जुलेखा ने वुजू किया, मसहफ को हाथों में थामा और लरजती मगर पुरएतमाद आवाज में पढ़ना शुरू किया। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। कुरान की आवाज गांव की फिजा में फैल गई। औरतें रो पड़ी, मर्दों के चेहरे नरम हो गए, बच्चे हैरत से सुनने लगे। उस दिन के बाद वो मदरसा जुलेखा की जिंदगी बन गया। सुबह के वक्त वो औरतों को कुरान सिखाती, दोपहर में नए ईमान लाने वाले मर्दों को कलमा और नमाज का तरीका समझाती, शाम को बच्चों को नूरानी कायदा पढ़ाती। उसके लबों पर हमेशा नरम मुस्कुराहट होती और जुबान से निकलने वाले हर लफ्ज में एक अजब तासीर। वो लोगों को बताती, काला जादू इंसान को ज़ाहरी फायदा तो देता है मगर दिल से ईमान छीन लेता है। जो रब पर यकीन रखते हैं उसे कभी जादू की जरूरत नहीं होती। फिर वो समझाती है, शिर्क वो जहर है जो आहिस्ता आहिस्ता रूह को मार देता है। एक बार अगर इंसान दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे तो वो सब जंजीरें टूट जाती हैं जो उसे बंधन में बांधती हैं। जुलेखा की बातों में इल्म कम मगर सच ज्यादा था। लोग दूर दूर के इलाकों से अपने बच्चों को उसी मदरसे में दाखिल करवाने लगे। औरतें जो पहले बुतों के सामने धागे बांधा करती थीं, अब कुरान के सफात के दरमियान अपनी दुआएं रखती थीं। मर्द जो कभी जादूगर के पास जाते थे, अब वजू करके मस्जिद जाते थे। एक दिन एक बूढ़ी औरत जुलेखा के पास आई, हाथ जोड़कर बोली, बेटी, मैंने अपनी जवानी में कई बार देवीदास के पांव छुए, उसके बुत के आगे दिया जलाया, मगर आज मेरे दिल में सुकून है जो कभी नहीं था। ये सब तुम्हारी बदौलत है। जुलेखा ने मुस्कुराकर कहा, नहीं अम्मा, ये सब मेरे रब की बदौलत है। मैं तो बस एक वसीला हूँ, असल ताकत ईमान में है। गांव के बच्चे अब जुलेखा को उस्ताद अम्मा कहकर पुकारते थे। वो उनसे मोहब्बत करती, उन्हें कुरान की आयत सिखाती और कहती, बेटी कभी बोझ नहीं होती, वो घर की रोशनी है। जिसने अपनी बेटी को तालीम दी उसने अपने घर को जन्नत का दरवाजा दे दिया। उसके भाई भी मस्जिद के इमाम के साथ खड़े होकर नमाज पढ़ाते थे। वो दिन में मजदूरी करते, रात में मदरसे की खिदमत। एक दिन असलम ने जुलेखा से कहा, बहना, हमने गुनाह किया था मगर तेरे रब ने हमें इज्जत दे दी। आज हमारे घरों में औलाद है, बरकत है, सुकून है। ये सब तेरे सब्र का नतीजा है। जुलेखा ने मुस्कुराकर जवाब दिया, ये मेरी नहीं, अल्लाह की सुन्नत है। जो जुल्म सहकर सब्र करे अल्लाह उसे इज्जत देता है। वक्त गुजरता गया। मदरसा नूरे हदायत अब सिर्फ गाँव का नहीं बल्कि इर्द गिर्द के देहातों का भी मरकज बन चुका था। रोजाना दर्जनों लोग ईमान लाने आते, अपनी जिंदगी बदलने का अज़म करते। जुलेखा कुरान की तिलावत के दौरान अक्सर रुककर कहती, याद रखो, अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा गुनाह शिरक है और सबसे बड़ा सवाब एक इंसान के दिल में ईमान की रोशनी डालना। ऐ भाइयों, अपनी बहनों पर जुल्म ना करो, क्योंकि जिस दिल में बहन का दर्द हो उस पर अल्लाह की रहमत होती है। और तुम औरतें अपने रब पर यकीन रखो। दुनिया तुम्हें कमजोर समझेगी मगर अल्लाह तुम्हें मजबूत बना देगा। एक शाम जब सूरज ढलने लगा और गांव में अजान की आवाज गूंजी तो मदरसे के सामने वाले दरख्त से हवा चली। आमों के पत्ते हिलने लगे, रोशनी उनसे झलकने लगी और जुलेखा ने शागिर्दों को देखकर कहा, देखो बच्चों, ये वही दरख्त है जहाँ कभी जुल्म दफन किया गया था। अब ये ईमान का साया बन चुका है। ये दरख्त याद दिलाता है, ईमान का बीज कभी मिटता नहीं, वो फूटता है, बढ़ता है और रोशनी फैलाता है। उस दिन के बाद पूरे गांव का नाम बदल गया। गांव नूरे ईमान लोग कहते, ये वो जगह है जहाँ एक बहन के सब्र ने शिरक को शिकस्त दी, जहाँ एक लाडली की दुआ ने मुर्दा दिलों को जिंदा कर दिया। और जुलेखा हर रात अपने मदरसे की छत पर बैठकर आसमान को देखती, हल्की मुस्कुराहट के साथ कहती, ऐ रब, तूने मट्टी से ईमान के दरख्त उगा दिए, अब ये जमीन कभी अंधेरी नहीं होगी। चलते दरख्त के पत्ते हिलते और लगता जैसे पूरी कायनात
تسبیح پڑھ رہی ہو، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور یوں زلیخا کی کہانی ختم نہیں ہوئی، وہ ایمان کی روشنی بن کر ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گئی۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آج کا واقعہ سن کر ضرور آپ سب کا ایمان تازہ ہو گیا ہوگا۔ جاتے جاتے اس ویڈیو کو لائک ضرور کر کے جائیے گا، اور مزید ایسی ہی ویڈیو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری فیملی کا حصہ ضرور بنیے گا۔ شکریہ۔